बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मोहसिन नकवी या अबसार आलम का जो मामला था वो वहीं का वहीं है। अब एक नया कट्टा खुल गया है और कट्टा बड़ा खौफनाक है। खौफनाक इसलिए है कि इस्लामाबाद के अंदर ताकत के ऐवानों के अंदर ये चहमगोइयाँ ऑलरेडी हो रही हैं, इसमें कोई शक नहीं है। अगर आप उसको अफवाह कहते हैं, जो भी कहते हैं, और वो निज़ाम की छुट्टी, हुकूमत की छुट्टी नहीं है, सारा कुछ होने के हवाले से है। फिर बावर्दी सदर और ये सारी बातें आप जानते हैं कि आसिफ जरदारी के हवाले से बहुत सारी बातें मार्केट में आई कि आसिफ जरदारी की छुट्टी होने वाली है, आसिफ जरदारी की तबीयत, ये वो बहुत सारी बातें आई और माजी में भी हमने सुना। और एक वक्त में मोहसिन नकवी को खुद आके इस बात की तरदीद करनी पड़ी कि ऐसा कुछ नहीं है। अब आज क्या हुआ है, अब जानते हैं कि सुहेल वडाइच जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है और वो मोहसिन नकवी के करीबी दोस्त भी हैं, तो ज़ाहिर है मोहसिन नकवी निज़ाम का एक चेहरा है। आज उन्होंने एक मजमून लिखा और वो मजमून है, उसका उन्वान ये है कि बुर्के में रहने दो। मैं तफसीलात उसकी आपके सामने रखना चाहता हूँ। और उन्होंने कहा जी, अफवाह उड़ाना उतना ही आसान है जितना कागज का जहाज उड़ाना। सो आए रोज झूठी अफवाहें उड़ती रहती हैं। एक अफवाह जो खौफ पैदा करने के लिए उड़ाई जाती है वो ये है कि जल्द ही सियासी और आईनी निज़ाम को लपेटकर पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगा दिया जाएगा। अब वो कह रहे हैं कि अफवाह है, इस पे स्पेकुलेशंस होती हैं, इसमें निजी महफिलों में लोग एक दूसरे से पूछते हैं कि बताएं वो क्या बन रहा है। अच्छा जी, आगे चलते हैं। वो लिखते हैं अगर मार्शल लॉ लगेगा तो इसका मतलब है कि हुकूमत की छुट्टी होगी, निज़ाम की छुट्टी होगी। फिर आगे क्या प्लान है वो बताते हैं। फौज के सरबराह सदर पाकिस्तान बन जाएंगे, वो बावर्दी सदर होंगे और मुल्क का नज़्मो नस्क तभी ठीक होगा जब जमहूरी तकल्लुफ और उसके साथ जुड़ी खराबियों से जान छुड़ाई जाएगी। यानी सुहेल वडाइच साहब के मुताबिक जो अफवाह है वो ये है कि ज़ाहिर है फौज के सरबराह से मुराद फिर फील्ड मार्शल ही हैं, जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी हैं इस वक्त। तो उनके मुताबिक अफवाह ये है कि वो ना सिर्फ सदर बन जाएंगे और वो बावर्दी सदर होंगे। ज़ाहिर माजी में उसकी एक मिसाल मौजूद है जनरल मुशर्रफ वाली। तो उनका जी इस हवाले से चीन, सिंगापुर और मिस्र की मिसालें दी जाती हैं जहां तेज तरीन तरक्की हुई और शफाफ निज़ाम कायम है, मगर वहां पाकिस्तान की तरह की जमहूरियत नहीं है। अच्छा, मैं एक बात जो और कहना चाहता हूं कि जिसको आप जमहूरी निज़ाम या सारी बातें कह रहे हैं, इस पूरे निज़ाम को लेकर कौन आया है? यानी अगर ये खराबी की जड़ है या रुकावट है तो क्या इसको पाकिस्तान के लोगों ने मुंतखब किया है या ये लाए गए हैं? ये सवाल बहरहाल अपनी जगह पे है और ये सवाल होना चाहिए। अच्छा, अब अगली बात के ऊपर आते हैं। वो सारी बातें जहां पे ये करते हैं और वो फिर आज ये भी कहते हैं कि जो आजम नज़ीर तारड़ या बाकी चीज़ों को लेकर के माजी में जो कुछ पीरजादा साहब ने किया या बाकी ने किया, तो उन्होंने कहा जी अब वो जो दानिश्वर हैं या हाफिजाबाद को उन्होंने हवाला दिया तो उसका मतलब ज़ाहिर आज़म नज़ीर तारड़ ही हैं। तो उनके मुताबिक वो ये कहते हैं कि जनाब वो जो सारी सूरत हाल है ये इसमें वेल्डिंग ना की जाए जमहूरी निज़ाम के अंदर। अच्छा, फिर एक और सवाल है कि जब मार्शल लॉ लगता है या निज़ाम लपेटा जाता है तो उससे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि आलमी इस्टेब्लिशमेंट क्या कहती है, आलमी बरादरी क्या कहती है। तो उनके मुताबिक अगर माजी की तरह जनरल ज़िया और जनरल मुशर्रफ वाला मार्शल लॉ आया तो जो आलमी फजा इस वक्त पाकिस्तान के हक में है वो इसके खिलाफ भी जा सकती है। यानी सुहेल वडाइच साहब के इस्तदलाल ये है कि इस वक्त चूंकि सपोर्ट मिल रही है इंटरनेशनली आपको, तो ये वो आपके खिलाफ जा सकती है। मैं एक बात जरूर कहना चाहता हूँ, एक तारीख का तालिब इल्म होने के नाते पाकिस्तान में जब जब मार्शल लॉ आया है, अमेरिका ने या इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट ने बयान जरूर दिया है, लेकिन इन द लॉन्गर रन देखा जाए तो कहीं ना कहीं अमेरिका ने उसको सपोर्ट किया है। मैं उसकी एक मिसाल देना चाहता हूं। जनरल ज़िया का मार्शल लॉ आप लेकर आए, आपने इस मुल्क के एक साबिक वजीर आजम को फांसी का फंदा पहना दिया। क्या उसके बाद सोवियत यूनियन नहीं आई? क्या पाकिस्तान ने अमेरिका का कंधा बनकर वहां सब कुछ नहीं किया? तो फिर हमें समझ आती है कि वो प्री प्लान था। फिर जिस तरह से तहरीक चलाई गई, जिस तरह भुट्टो के साथ हुआ, वो सब जानते हैं, उसके पीछे अमेरिका था। फिर इसी तरह से हम अगली जो बात जब जानते हैं कि जनरल मुशर्रफ का आया, नवाज शरीफ से आप 1000 बार इख्तलाफ करें, मैं रोजाना तनकीद करता हूं, आइंदा भी करूंगा,
ان کی سیاست پر بھی سوال اٹھائیں، لیکن 2/3 اکثریت والی حکومت کو کیوں ختم کیا گیا؟ وہ بات ہمیں 1999 کے اندر سمجھ نہیں آئی، وہ بات ہمیں 2001 کے اندر سمجھ آئی، اور پھر وہی کام ہوا جو جنرل ضیاء والا تھا، جنرل مشرف بھی ان کا ایک رائٹ ہینڈ یا کندھا بن گیا۔ اچھا جی، آگے جو بات ہے وہ کیا باتیں کرتے ہیں؟ وہ ساری باتیں کرنے کے بعد اینڈ پہ کہتے ہیں کہ جو اس وقت ساری صورتحال ہے، بجائے اس کے کہ ہم غیر جمہوری ممالک کی طرح اپنے مخصوص حالات کا بیانیہ بنا کر جمہوریت کا بستر گول کرنے کے لیے بہانہ تراشیں، بہتر یہ ہوگا کہ آئین اور جمہوریت کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی اسٹیبلشمنٹ اور دفاع کی طاقت کو برقعے کے نیچے چھپائے رکھیں۔ سیاسی اور آئینی حکومتیں کمزور بھی ہوں، نااہل بھی ہوں، تو وہ غیر جمہوری حکومتوں سے کہیں بہتر ہوتی ہیں۔ عاجز تو یہی عرض کر سکتا ہے کہ برقع نہ اتارو۔ دوسرے لفظوں میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی دیکھو، یہ جو نظام اس وقت چل رہا ہے، یہ نظام سب جانتے ہیں کہ ایک ہائبرڈ، جس کو میں نہیں کہتا، اگر خواجہ آصف یہ کہتے ہیں کہ یہ ہائبرڈ ریجیم ہے، تو ہائبرڈ ریجیم کا مطلب یہ ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی جو سیاسی جماعتیں جو حکومت کے اندر ہیں، نون لیگ اور پیپلز پارٹی، یہ ان کی مشترکہ حکمرانی کا ماڈل ہے۔ اچھا، اب یہ جو برقع اتارنے والی بات ہے، اب سوال یہ ہے کہ کیا واقعی ہی یہ ہونے والا ہے؟ کیا یہ واقعی چیزیں ہوں گی؟ اس میں پھر ہمیں تھوڑی سی سمجھ جب آتی ہے، وہ پھر ہم 26ویں اور 27ویں ترمیم کو جب دیکھتے ہیں، جب عدلیہ کو فکس کرتے ہیں۔ میں آپ کو آج کی خبر سنانا چاہتا ہوں۔ شرجیل انعام میمن وزیر اطلاعات سندھ کہنے لگے کہ ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے سخت فیصلے کیے ہیں، عدالتی آرڈر کے باوجود BRT کا کام 1 سیکنڈ نہیں رکے گا۔ پیپلز پارٹی کا ایک صوبائی وزیر کہہ رہا ہے کہ بھائی دیکھو، اگر عدالت کا فیصلہ آ بھی گیا ہے، اس کے باوجود 1 سیکنڈ کے لیے کام نہیں رکے گا۔ اس کی وجہ ہے، عدالت نے کہا الیکشن کے لیے پیسے دو۔ اسحاق ڈار صاحب نے فلور آف دی ہاؤس کے اوپر کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ آرڈر کریں اور ہم آپ کو پیسے دے دیں۔ تو ہمیں اس سے سمجھ آئی کہ چیزیں کیا ہو رہی ہیں۔ تو اب انہوں نے اس چیز کو بودر کرنا چھوڑ دیا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں بھائی آپ کریں نہ کریں، ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اور آپ کے فیصلوں کی بنیاد کے اوپر کچھ نہیں ہونا۔ سو پاکستان میں چیزیں وہ ختم ہو گئیں۔ اب آپ کل والا معاملہ دیکھ لیجئے جو محسن نقوی والا اور ابصار عالم والا ہے، اس پہ لوگ ایک سوال ضرور اٹھا رہے ہیں کہ خواجہ آصف، جن کی وزارت دفاع اس میں ایویشن میں آتی ہے، وہ کیوں نہیں بولے؟ ہر معاملے کے اوپر وہ بات کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ، وہ ابھی تک خاموش کیوں ہیں؟ پھر آج ایک اور زرار کھوڑو صاحب نے رات اپنے شو میں یہ بتایا، ہونا کچھ نہیں ہے لیکن انہوں نے ایک حوالہ دیا۔ ان کا جو محسن نقوی ہے نا، جب محسن نقوی سینیٹر بنا تو ہوا یہ کہ اس وقت محسن نقوی نے اپنا دبئی کا جو اپارٹمنٹ ہے وہ ڈکلیئر نہیں کیا تھا۔ اب آپ جانتے ہیں کہ ڈکلیئر کرنا ضروری ہے، ورنہ اثاثوں کے چھپانے کا جو کیس ہے وہ بن جاتا ہے۔ تو ان کا اگر کوئی انہیں پھنسانا چاہتا ہے تو اس میں پھنسا سکتا ہے، لیکن آپ مجھے ایک بات ایمانداری سے بتائیے کہ کیا محسن نقوی کو اس سے کوئی چھپا سکتا ہے؟ نہیں، محسن نقوی کو اس سے کوئی پھنسا نہیں سکتا۔ محسن نقوی کے حوالے سے چونکہ کل انہوں نے کہا کہ ایک پورے اس اپارٹمنٹ کے میٹر کو کور کرنے کے لیے ہم نے یہ دیکھا کہ انہوں نے پیغام پہنچایا عدالتی نظام کو، کہ جو ابصار عالم کا الزام ہے کہ جناب دیکھیں پنڈی والے بڑے صاحب چاہتے ہیں اس مسئلے کو سارٹ آؤٹ کرنا، اور پھر ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ تھا وہ وہی آیا جو محسن نقوی چاہتے تھے، اور انہوں نے تنہا پھر چڑھائی کر دی۔ اس کے بعد اب ڈی مارچ کرنے والی باتیں آ گئی ہیں، 4 یورپی ممالک اس کو ڈی مارچ کر رہے ہیں۔ تو محسن نقوی سے یہ بھی کوئی نہیں پوچھے گا کہ بھائی اس کو پاکستان کو اس کی پرائس پے کرنی پڑ رہی ہے، تو کیا اس حوالے سے آپ کر رہے ہیں؟ وہ سطح خیرام وہ کہیں گے ہمیں چل رہی ہے، ہمیں تو کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں۔ خیر، یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے جناب، اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا کر لیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔